इतना रोता देखकर वो ये जान चुका था कि वो किसी के समझाने से हरगिज़ खामोश नहीं होती, जबकि इसका दिल करे तब खुद खामोश हो जाती है। ईमान और हानिया का साथ आना सलार को भी बेहतर लगा था, क्योंकि इसे तो कभी-कभी अर्जेंट में भी घर से जाना पड़ता था, तो मन्नत के पास कोई तो हो। वैसे मन्नत के लिए हवेली से 2 ख़ास मुलाज़िमाएँ भी जा रही थीं, ताकि सलार की गैर मौजूदगी में वो इसके साथ रह सके। वैसे तो शहर के बंगले में भी सलार की कई मुलाज़िमात थीं, मगर मन्नत के लिए वो नए होने की वजह से अना साई ने हवेली से मुलाज़िम भेजे थे। सलार अब मुश्किल ही अपना गुस्सा कंट्रोल कर रहा था। मन्नत बिल्कुल चुप होने का नाम ही नहीं ले रही थी। ऐसा कौन-सा ज़ुल्म हो गया है इस पर जो इसकी सिसकियाँ थम ही नहीं रही थी। जानती भी थी कि सलार शाह में बर्दाश्त के पार्टिकल्स बहुत कम पाए जाते हैं, मगर फिर भी वो इसकी बर्दाश्त के इम्तिहान लेकर खुद को ही मुसीबत में झोंक रही थी। सलार इसे कुछ समझाना चाह रहा था, क्योंकि आज वो इस लड़की की सारी हिम्मत और बहादुरी देख चुका था। वो इस बात से वाकिफ़ था कि अगर इसने एक लफ्ज़ भी बुलंद आवाज़ में कह दिया तो मन्नत ने मज़ीद स्पीड पकड़ लेनी थी। इसलिए अब वो बहुत मुश्किल से सही, मगर खुद को काबू करने में भरपूर कोशिश कर रहा था। इन्हें आधा घंटा हो गया था हवेली से निकले, मगर दोनों के दरमियान ज़रा सी भी बात नहीं हुई थी। अब इन्हें घर पहुंचने में तकरीबन 10 मिनट ही लगने थे, जब अचानक मन्नत की बाकायदा हिचकियाँ शुरू हुई थीं, और यहाँ न चाहते हुए भी सलार शाह को ज़ब्त जवाब दे गया। इसने झटके से पाँव ब्रेक पर रखा तो गाड़ी, जो तेज़ स्पीड से चल रही थी, अचानक ब्रेक लगने की वजह से झटके से रुकी। मन्नत, जो अपने आप में मगन थी, इसका सर डैशबोर्ड से टकरा ही जाता अगर सलार अपना हाथ इसकी पेशानी पर नहीं रखता। मन्नत ने बेयकीनी से इसकी जानिब देखा था, मगर इसकी आंखों में गुस्सा देखकर वो फ़ौरन नज़रें झुका गई। क्या आप मुझे बता सकती हैं, ऐसा कौन-सा तशद्दुद कर दिया है मैंने आप पर कि आपके आंसू ही रुकने का नाम नहीं ले रहे? वो इसकी तरफ रुख करता गुस्से से दबी-दबी आवाज़ में दहाड़ा, तो मन्नत ने चेहरा बिल्कुल शीशे की तरफ मोड़ लिया। सलार का दिल तो कह रहा था कि इस लड़की के होश यहीं ठिकाने पे लगा दे, जो इसका सारा दिन खराब करने के दर पे थी। अब अगर आपका एक आंसू भी गिरा तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। मन्नत, सलार शाह आई समझ, वो गुस्से से बोला था, मगर मन्नत ने सिर्फ सर हिलाना भी ज़रूरी नहीं समझा। आखिर तंग आते ही इसने गाड़ी दोबारा स्टार्ट की, और अब की बार गाड़ी की स्पीड पहले से भी ज़्यादा तेज़ थी। मन्नत को तो लग रहा था कि ये इसकी ज़िंदगी का आखिरी सफ़र है। वो अब रोना तो दूर, अपनी सांसें भी रोक गई थी। सलार के गुस्से से तो पूरा पुलिस स्टेशन कांप जाता था, तो वो फिर एक सनफे नाजुक थी। कैसे ना खौफ खाती। अब आप सीधा रूम में जाएंगी, दोबारा से हानिया या ईमान को मत चिपक जाइएगा। सलार गाड़ी अपने बंगले के गैराज में पार्क करता हुआ संजीदगी से कहता गाड़ी से बाहर निकला, तो मन्नत ने बुरा सा मुंह बना दिया था, खड़ूस। वो चेहरे के जाविये बिगाड़ कर बोली थी। तभी सलार ने इसकी तरफ का दरवाज़ा खोला और हाथ इसकी तरफ बढ़ाया। मन्नत पहले तो थोड़ा घबरा कर गई, मगर फिर नज़रें झुकाए ही हाथ इसके हाथ में दे दिया। सलार ने मजबूती से इसका हाथ थामा। अभी वो लोग अंदर ही जानिब बढ़ते के पीछे बाकी गाड़ियां भी गेट से अंदर दाखिल हुई। ना चाहते हुए भी सलार को हानिया और ईमान के लिए रुकना पड़ा। वो दोनों बाहर आए तो हानिया ने करीब आकर मन्नत को सहारा दिया। वो फिक्रमंदी से बोली तो सलार ने इस बात में सर हिलाया और कदम अंदर की तरफ बढ़ाए। सलार का कमरा ऊपर था, वो दोनों ऊपर गए थे। अब बैठे, मैं चेंज कर लूँ, वो मन्नत को बेड पर बिठाकर बोला, तो इसने आहिस्ता से सर हिलाया। सलार शाह कबर्ड से अपने कपड़े लेता वॉशरूम में चला गया। तब मन्नत ने सर उठाकर कमरे का जायजा लिया था। ब्लैक एंड वाइट थीम था। इस कमरे का फर्नीचर भी बहुत डिफरेंट था। लाला, आप अब दोनों जाएं कमरे में, कब से यूं ही बैठे बैठे थक गए होंगे। सलार को ज़्यादा डेकोरेशन पसंद नहीं थी, इसलिए कमरे में सिर्फ 2-3 सुर्ख गुलाब के बुके रखे गए थे और कोई डेकोरेशन नहीं थी। मन्नत थकन की वजह से अब लेट जाना चाहती थी, मगर इससे मुनासिब नहीं लग रहा था, इसलिए अब वो शाल उतार कर एक तरफ रखती बेड के दरमियान सर झुकाए बैठी थी। इसके सफ़ेद भारी दुपट्टा, जिस पर गोल्डन काम था, वो इसने पेंसिल से इस पर सेट करवा रखा था। नाजुक कलाई में सुर्ख गजरे बेहद खूबसूरत लग रहे थे। बैठे बैठे मन्नत को पता ही नहीं चला कि इसकी आंख लग गई है। अब इसका सर पीछे बैकग्राउंड से लगा था, और वो अपने होश रबाज सरापे से बेनियाज से आंखें बंद किए बैठी थी। कुछ देर बाद सलार शाह शावर लेकर सीने को वाइट टॉवल से रगड़ता ग्रे ट्राउज़र में बाहर आया था। बाल माथे पे बिखरे इसको मज़ीद दिलकश बना रहे थे। इसकी नज़र जब बेड पर सोए वजूद पर पड़ी तो सलार का दिमाग घूम गया। मतलब सारा दिन रोने में बर्बाद करने के बाद वो मोहतरमा रात भी सोने में बर्बाद करने का इरादा रखती थी। सलार ने टॉवल को सोफे पर फेंका था। अगर ये हरकत मन्नत सलार शाह देख लेती तो इसने मज़ीद परेशान हो जाना था, क्योंकि इन मोहतरमा की तबीयत में इंतहा सफाई पाई जाती थी। इनके कमरे में भी अगर कोई
سحر بیچاری کوئی چیز غلط جگہ پر رکھ دیتی تو منت سے گھنٹہ لیکچر سننا پڑتا تھا۔ سالار یوں ہی ٹی شرٹ لیس بیڈ تک آیا اور منت ایک گہری نظر اس کے معصوم چہرے پر ڈالی۔ اس کی خوبصورتی سالار کا غصہ بالکل بہا کر لے گئی تھی۔ وہ چاہ کر بھی اس کی نیند خراب نہیں کر پا رہا تھا، مگر اپنے جذبات کا کیا کرتا جو ہمک ہمک کر اس معصوم گڑیا کو چھونے اور اس کی روح میں اترنے کی خواہش کر رہے تھے۔ سالار آہستہ سے اس کے قریب بیٹھا اور اس کے چہرے کو گھور سے دیکھنے لگا تھا۔ اسے آج اپنی قسمت پر واقعی رشک ہو رہا تھا۔ اسے اللہ نے زندگی میں ہر نعمت سے نوازا تھا۔ وہ جس گھرانے میں پیدا ہوا وہاں اسے کسی چیز کی کمی نہیں تھی۔ اس کی ہر خواہش منہ سے نکلنے سے پہلے ہی پوری ہو جاتی تھی۔ اسے اسسٹنٹ کمشنر بننے کا شوق تھا تو پہلی دفعہ ہی ایگزام دے کر وہ سلیکٹ ہو گیا۔ پھر اس نے منت کو چاہا تو ایک دفعہ مانگنے پر ہی اس کی چاہت دے دی گئی۔ سالار نے دل ہی دل میں اپنے رب کا شکر ادا کیا تھا۔ منت انہیں جانا۔ وہ منت کا ہاتھ تھام کر تھوڑی دیر بلند آواز میں بولا تو وہ جو کچی نیند میں ہی تھی اس کسی کا لمس اپنے ہاتھ میں پا کر جھٹکے سے اٹھی۔ سامنے ہی سالار کو اپنے اتنا قریب بیٹھے دیکھ کر وہ فوراً پیچھے ہو گئی۔ یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ وہ خوف سے بولتی سالار کو آگ لگا گئی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنی بات مکمل کرتی سالار نے اچانک اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے قریب کیا اور اس کا سر زبردستی اپنے سینے پر رکھا۔ اسٹاپ اٹ منت، آئی سیڈ جسٹ اسٹاپ اٹ رائٹ ناؤ۔ وہ انتہائی وحشت سے اس کے کان میں جھک کر چیخا کہ منت کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ اس کی غربت ہی منت کی سانسیں روک گئی تھی۔ وہ بھلا اس کا غصہ کیسے سہتی؟ وہ دوبارہ سے رونے کی تیاری کرنے لگی تھی جب سالار کی گرفت اس کی کمر پر حد درجہ سخت ہوئی۔ اسے لگا کہ اس کی کمر کی ہڈی ضرور پیچ جائے گی۔ اب اس طرح بےہودہ کر کے شاید میری برداشت کا امتحان لینا چاہ رہی ہے، مگر میں آپ کو پہلے ہی آگاہ کر دیتا ہوں منت شاہ کے غصے میں مجھے اپنا ہوش بھی نہیں رہتا، تو یہ حرکتیں کر کے مجھے کچھ ایسا کر دینے پر مجبور مت کریں جس سے میں بعد میں ہم دونوں کو پچھتانا پڑے۔ وہ چہرہ اس کی گردن میں چھپا کر اپنی سلگتی سانسیں اس کی گردن پر چھوڑ تا دیوانگی سے کہتا اپنی گرفت میں مزید سخت کر گیا۔ مجھے آپ کو خود سے یوں ڈرنا، خوف کھانا ہرگز برداشت نہیں، تو خود کو میری عادی بنائیں۔ اگر آئندہ آپ مجھ سے اس طرح ڈر کر دور ہوئیں تو پھر میں آپ کو اچھے سے بتاؤں گا کسی سے ڈرا کیسے جاتا ہے اور کس سے نہیں۔ سالار کا لہجہ اس قدر زہریلا تھا کہ منت کے لیے سانسیں لینا دشوار ہو گیا تھا۔ ایک تو وہ بے رحم اسے بالکل خود میں بینچتے ہوئے تھا کہ وہ کوئی حرکت ہی نہیں کر پا رہی تھی، ساتھ میں اس کا یہ لہجہ منت سے برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ آئی ایم سوری، اس نے ہی آہستہ سی آواز میں بولا۔ آئی اپولوجائز۔ سالار نے ایک گہری نظر اس کے کپکپاتے ہونٹوں پر ڈالی جو خوف سے پھڑپڑاتے اسے اپنی طرف اٹریکٹ کر رہے تھے۔ وہ اب بھی اسے مزید پریشان نہیں کرنا چاہتا تھا، اس لیے دھیمے سے اسے لگ ہوا۔ پھر سائڈ ڈرار سے اسے ایک مخلص سی باکس نکالا اور اسے کھول کر منت کے ہاتھ تھام کر اس نے دیا۔ اس میں ایک نفیس کی وائٹ گولڈ کی چین تھی جس کے وسط میں ایک چمکتا ہوا ہیرا جڑا تھا۔ بے شک یہ بہت خوبصورت چین تھی۔ منت اسے اٹھانے ہی والی تھی کہ جب سالار نے اچانک اس کے ہاتھ سے چین لے لی۔ سے آئی۔ وہ اس کی گردن کی جانب اشارہ کرتا بولا تو اس نے دھیرے سے سر ہلایا۔ سالار دوبارہ اس کے قریب ہوا اور اس کی گردن سے بال ایک طرف کرتے پہلے اس کا پہنا ہوا بھاری ہار اتار کر سائڈ پر رکھا۔ وہ بہت زیادہ ہیوی تھا، اس کی وجہ سے منت کی گردن پر جگہ جگہ سخت نشانات بن چکے تھے۔ یہ نہیں کہ بندہ چیز دیکھ کر پہنے کہ میں اس کی چن برداشت کر سکتی ہوں یا نہیں، بس جو پسند آ گیا اٹھا کے پہن لیا۔ سالار غصے سے بولا تو منت نے آنکھیں میچ لیں۔ مورے نے کہا تھا کہ یہی پہنو۔ وہ آہستہ سے بولی تو سالار نے اسے گھور کر دیکھا۔ تو آپ بچی ہیں؟ مورے نے کہا۔ تو بولنا چاہیے تھا نا کہ آپ کمفرٹیبل فیل نہیں کر رہی ہیں، یہ کوئی زبردستی تھی آپ پر؟ وہ سختی سے بولا تو منت کا دل کیا تھا کہ اس کو کہے کہ آپ چین پہنانے کا احسان نہ کریں، اتنی سی بات پر اتنی ڈانٹ، پتہ نہیں اس کا آگے کیا ہونے والا تھا۔ آپ رہنے دیں، مت پہنائیں۔ وہ نیچے دیکھتے ناراضگی سے بولی تو سالار نے دونوں ہاتھ اس کی گردن میں ڈال کر آرام سے چین کا ایک ہک بند کر کے ہاتھ چلو آپ کے ان کے میں ہونے کی وجہ سے ہی صحیح، مجھے یہ تو پتہ چلا کہ آپ کی زبان بھی ہے۔ وہ مسکرا کر بولا تو منت نے چہرہ اٹھا کر اسے گھورنے کی کوشش کی تھی، مگر اس کے جذبے لپٹاتی نظروں میں وہ زیادہ دیر نہیں دیکھ پائی تو وہ فوراً نظریں جھکا گئی۔ سالار کی اس حرکت پر مسکراہٹ دبا کر رہ گیا۔ آپ بہت خوبصورت ہیں، وہ اچانک ہی بغیر سوچے سمجھے کہہ گیا تھا۔ اپنی تعریف پر وہ سرخ سی ہوتی چہرہ بالکل نیچے کر گئی تھی۔ سالار نے اٹھ کر اس کی پیشانی پر عقیدت سے لب رکھے اور پھر اس کی کلائی پکڑ کر اسے کھڑا کیا۔
جائیں چینج کر لیں۔ وہ ڈریسنگ روم کی جانب اشارہ کرتا بولا تو منت بھی سر ہلاتی ڈریسنگ کی جانب بڑھی۔